अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा अभी पिछले दिनों न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर बहुत बात हो रही थी। ठीक है। बहुत ज़्यादा इसके ऊपर डिस्कशन हो रही थी कि हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो बेचा जा रहा है या इट इज़ अंडर प्रेशर। तो उसके ऊपर हमारे जो चीफ सॉरी फाइनेंस मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, उनकी एक स्टेटमेंट आई थी। उन्होंने अपनी जो असेंबली थी उसके अंदर उन्होंने जब क्वेश्चन किया गया सेनेट के अंदर, शायद क्वेश्चन किया था इनसे, जो सेनेटर रज़ा रबानी साहब थे, उन्होंने कहा कि हमें कुछ बताएं कि क्यों डील क्यों हो रही है, आईएमएफ की जो डील है वो डिले क्यों हो रही है, और क्या हमारे इस डील के अंदर किसी किस्म का कोई प्रेशर तो नहीं है हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा था कि इस न्यूक्लियर प्रोग्राम स्टेटमेंट टेकन आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट। ठीक है, ये इस तरह का कोई भी सीन नहीं है। नो compromise ऑन पाकिस्तान न्यूक्लियर मिसाइल प्रोग्राम डिस्पाइट अ डिले इन आईएमएफ डील। ठीक है, तो उन्होंने ना फर्दर भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की थी। उन्होंने कहा कि लेट मी अश्योर यू दैट नो बॉडी इज गोइंग टू compromise एनीथिंग ऑन द न्यूक्लियर और द मिसाइल प्रोग्राम ऑफ पाकिस्तान, नो वे। ठीक है, तो ये उनकी स्टेटमेंट थी। इसको बहुत ज़्यादा वो इनफैक्ट दरअसल पाकिस्तान के अंदर ना आईएईए के डायरेक्टर हैं। जो आईएईए एक एजेंसी है, एटॉमिक एजेंसी है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। तो वो देखती है ओवरऑल कि न्यूक्लियर प्रोग्राम जहाँ पर भी हो रहा होता है या न्यूक्लियर के जो प्लांट्स हैं वो चल रहे होते हैं, तो उनकी ना वो जायज़ा लेते हैं। वो वहाँ जाके देखते हैं कि कहीं यहाँ पर कोई न्यूक्लियर जो एटम बॉम्ब है वो बन तो नहीं रहा। सिमिलरली जो ईरान वाला जो केस है, वहाँ पर जो उनकी न्यूक्लियर डील होती हैं, तो वहाँ पर ईरान के अंदर जो न्यूक्लियर प्लांट्स हैं उनको आईएईए बहुत ज़्यादा मॉनिटर करता रहा है। पिछले दिनों जो रशिया यूक्रेन वॉर के दौरान भी जफोर्जिया कोई एक जगह है यूक्रेन के अंदर जहाँ पर न्यूक्लियर प्लांट है, तो उसके बारे में भी बात की जा रही थी कि वहाँ पर भी उस प्लांट की वजह से अगेन चर्नोबिल वाला इंसिडेंट जो कि रशिया की कुछ हुआ था, वो दोबारा ना हो जाए, इस वजह से उसको भी मॉनिटर किया जा रहा था। तो वही आईएईए के डायरेक्टर जब यहाँ पर आए हुए थे तो उनका विजिट एक, शायद वो रूटीन अकॉर्डिंग टू प्राइम मिनिस्टर हैंडल, वो हम आगे जाके देखते हैं, उन्होंने कहा कि वो एक रूटीन विजिट था। लेकिन उस रूटीन विजिट को जिस तरह हमारे पाकिस्तान के अंदर होता है कि वो कोई एक बात सोशल मीडिया के ऊपर जाती है और फिर वो एक उसको ट्रोलिंग करते करते उसको अच्छा खासा हाइप क्रिएट कर दी जाती है। तो सेम वाज द केस इन पाकिस्तान। जब तो इनको जो इसहाक डार साहब थे इनसे पूछा भी गया और अल्टीमेटली प्राइम मिनिस्टर को भी रिस्पॉन्ड करना पड़ा कि इस तरह का कोई मसला नहीं है। हमारा जो आईएमएफ का सॉरी हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो सेफ है। तो फर्दर हम देखते हैं कि पाकिस्तान एंड आईएमएफ के दरमियान क्यों अभी तक डील क्यों नहीं हुई और उसके रीजंस क्या हैं। तो डिले इन स्टाफ लेवल एग्रीमेंट, पाकिस्तान इकोनॉमिक सिचुएशन इज फर्दर वर्सनिंग, क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम जैसे जैसे डिले हो रही है तो हमारी इन्फ्लेशन, आपको आइडिया है किस तरीके से कहाँ पर पहुंच चुकी है। करेंसी डिवेल्यूएशन ऑल टाइम लो है, 280 क्रॉस कर चुके हैं। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे मैक्सिमम कोई 8 से 10 दिन या तकरीबन 12 दिन के हैं जिनसे हम फर्दर गुजारा कर सकते हैं अपना। ठीक है, तो ये जिस तरह मैंने आपको ऑलरेडी बताया, सेनेटर रबानी जो कि पहले चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं, उन्होंने ही कहा कि क्वेश्चन किया कि वाई डिले क्यों हो रही है। ठीक है, तो क्या मुल्क के ऊपर किसी जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है हमारा उसके ऊपर कोई प्रेशर तो नहीं है। पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप विद चाइना, क्या उनके ऊपर कोई प्रेशर है, या इंपीरियलिस्ट पावर वांटेड इट्स प्रेजेंस इन द रीजन। अब ये तीन क्वेश्चन उन्होंने किए कि क्या हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है इट इज़ अंडर प्रेशर, पहला। दूसरा, क्या पाकिस्तान के चाइना के साथ जो रिलेशंस हैं उनके ऊपर तो कोई क्वेश्चन नहीं किया जा रहा। और तीसरा, क्या इंपीरियलिस्ट पावर, यहाँ पर यूएस की बात ही की जा रही है, क्या यूएस वांटेड इट्स प्रेजेंस इन द रीजन, क्या यूएस इस दुनिया के इस सॉरी पाकिस्तान के या ओवरऑल रीजन के अंदर दोबारा आना चाहता है, या वो हमसे कुछ इस तरीके से कुछ मांग रहा है। तो उसके ऊपर ना फर्दर जो है वो हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने कहा कि नहीं, इस तरह का कोई मसला नहीं है, ना हमारे पाकिस्तान के चाइना के साथ कोई रिलेशंस का कुछ इस तरह का इशू है, ना हमारा आईएमएफ के प्रोग्राम्स का कोई इशू है। उन्होंने कहा डिले इस वजह से हो रही है कि हमारे ना कुछ फ्रेंडली नेशंस थे, उन्होंने कमिटमेंट की हुई थी कि अगर हम जैसे ही आपके रिलेशंस कुछ ठीक होते हैं आईएमएफ के साथ, क्योंकि हमारे पहले आईएमएफ के साथ डील नहीं हो रही थी ना, तो जैसे उनके आप किसी एक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के
قریب پہنچتے ہیں تو پھر انہوں نے کچھ کمٹمنٹس کی ہوئی تھی کہ ہم کچھ ڈالرز جو ہیں وہ آپ کے بینکس میں وہ ٹرانسفر کر دیں گے یا اس طرح کا کوئی ایشو تھا، تو وہی اب وہ جو ایک کمٹمنٹس تھی نا، آئی ایم ایف یہ چاہتا ہے کہ وہ اب اپنی پوری کریں. نو باڈی ہیز any right to tell Pakistan was what range of missile it can have and what nuclear weapons it can have. We have to have our own deterrence. We represent the people of Pakistan and we have to guard our national interests. اور یہ کچھ انڈیپینڈنٹ اسکالرس ان کے میں نے کچھ آرٹیکلس بھی پڑھے تھے، اس کے اندر انہوں نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ یس جو آئی ایم ایف ہے اس نے پاکستان کے میزائل پروگرام جو کہ اب پاکستان بنا رہا ہے اس کے اوپر انہوں نے ایک پریشر ڈالا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اپنے آپ جو ڈیفینس کا بجٹ ہے اس کو کم کریں تاکہ آپ کے جو ایکسپینسز ہیں ان کو کم کیا جا سکے. تو اس پہ پھر جو ڈار صاحب تھے انہوں نے یہ کہا ہے. اس کے بعد فردر انہوں نے کہا ہے کہ ایکسٹرنل فائنانسنگ لاسٹ ہرڈل مسٹر دیر سیڈ دیٹ ایشورنس فرام فرینڈلی کنٹریز ٹو فنڈ a balance of payment gap was the last hurdle in the securing an IMF deal. وہ وہی جو بات آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں. اس پاکستان نیوکلیئر پروگرام انڈر پریشر، تو اس کے اوپر جو آلریڈی میں نے آپ کو بتایا کہ پرائم منسٹر آفس کی طرف سے بھی ایک پریس ریلیز آئی تھی اور جب ان سے کچھ کویسچنس کیے جا رہے تھے تو اس پر انہوں نے کہا کہ ایون اے ٹریڈیشنل روٹین وزٹ آف آئی اے ای اے ڈائریکٹر جنرل رافائل was portrayed in a negative spotlight. It said it is emphasized that Pakistan's nuclear and missile program is a national asset which is guarded by the state, and the complete program is totally secure, foolproof, and under no stress or pressure whatsoever. ٹھیک ہے، تو یہ پاکستان کے جو پرائم منسٹر تھے ان کا ٹویٹر ہینڈل کے اوپر یہ پراپر ایکسپلینیشن دی گئی تھی. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ابھی چلو ٹھیک ہے ہم مان لیتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ یہاں تک تو بات آ سکتی ہے کہ پاکستان کا جو میزائل پروگرام ہے اس کے لیے آئی ایم ایف نے ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ اپنے جو ڈیفینس ہے بجٹ ہے اس کو کم کریں یا اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں. تو دیکھیں ہمارے جو مسائل ہیں نا الٹیمیٹلی اکانومی کے اوپر آ کے رک جاتے ہیں، اور اکانومی یہ میں نے اپنے ملٹیپل لیکچرز کے اندر آلریڈی بتا چکا ہوں. جو اکانومی ہے وہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے. اکانومک گروتھ از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو پولیٹیکل اسٹیبلٹی. جتنی آپ ملک کے اندر اسٹیبلٹی ہوگی اتنا وہاں پر انویسٹر آئے گا، انویسٹر آ کے وہاں پر انویسٹ کرے گا، آپ کی اکانومی بوم کرے گی. لیکن جتنی ملک کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی اتنا آپ کا انویسٹر بھاگے گا. جب انویسٹر بھاگے گا تو ملک کے اندر انفلیشن، بیلنس آف پیمنٹ کرائسس، وہ جو ٹریڈ ڈیفیسٹس ہوتے ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کو تو تقریباً 3 ٹرائی اینگولر ڈیفیسٹس ہیں جن میں ڈیفینس کا ڈیفیسٹ ہو گیا یا ڈیفینس کا جو ڈیفینس ڈیٹ، اور ایک اور ہے ڈیفیسٹ ہے شاید، وہ کون سا ہے، فزیکل ڈیفیسٹ شاید. ٹھیک ہے، تو ملٹیپل اس طرح کے ایشوز ہیں پاکستان کے جو کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اگر ہماری ختم ہو سکتی ہے تو آپ کی اکانومی کو کچھ بہتری کی طرف گامزن کیا جا سکتا ہے. لیکن کرے گا کون؟ یہ اللہ بہتر نوز کہ کس نے کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا ہو سکتا ہے، یہ اللہ ہی بہتر بتا سکتا ہے. لیکن فار دا ٹائم بینگ آئی وڈ ریکمینڈ کہ جو ملٹیپل اسکالر سے پڑھ کے جو ان کے آرٹیکل سے گین کیا وہ یہی ہے کہ جب تک ملک کے اندر ایک اکانومک پالیسی نہیں بنتی، جب تک ملک کے اندر اکانومک ریفارمز یا اسٹرکچرل ریفارمز نہیں ہوتی، جب تک ان 3 سے 4 چیزوں کے اوپر کام نہیں کیا جاتا، تب تک ملک کی جو اکانومی ہے وہ کسی لائن پہ نہیں آنے والی. اور اگر اکانومی لائن پہ نہیں آنے والی تو پھر کیا ہوگا؟ دا نیوکلیئر پروگرام از انڈر پریشر رائٹ نو اور ناٹ. If not structural reforms in near future, the discussion on this will be an inevitable. کہ ابھی آپ کا نیوکلیئر پروگرام چاہے پریشر میں ہے یا نہیں، لیکن اگر ہم اپنی اکانومی کے اوپر دھیان نہیں دیتے، اگر ہم اپنے ملک کی اکانومی کو بہتر نہیں بناتے تو وہ دن دور نہیں جب یہ اس چیز کے اوپر بھی ڈسکس ہونے لگ جائے گا. ٹھیک ہے، تو فار دا ٹائم بینگ جی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بہتر کرے، اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو اور اس ملک کی حفاظت کرے. تو ان دا اینڈ جی تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اگر آپ کو کچھ اچھی لگی ہو، انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں ود یور فرینڈس.
اور آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتائیے گا بھی صحیح کہ کیا پاکستان اپنے نیوکلیر پروگرام کو سیف رکھ سکتا ہے، اگر نہیں تو اس کو کس طریقے سے بہتر بنایا جا سکتا ہے، اور پاکستان کے کیا آپ کو کچھ لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر اکانومک ریفارمز ہوں گی، اگر ہوں گی تو کس نے کرنی ہے، اگر نہیں ہوں گی تو کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو آئی ول بی ویٹنگ فار یور کمنٹس. تھینک یو جی، اللہ حافظ، جزاک اللہ.